ट्रेन्स का शेड्यूल हस्बे मामूल, वक्त गुजरने के बाद घंटों भी ट्रेन्स ना पहुंचे। रहीम यार खान में अप एंड डाउन ट्रैक्स की मुतादिद ट्रेन्स ताखीर का शिकार, मुसाफिरों को स्टेशन पर बैठे घंटों गुजर गए। रेलवे हुकाम से शेड्यूल पर अमल दरामद की अपील। सर्दी में सुई गैस गायब, ख्वातीन को अमूरे खानादारी की अंजाम दही में मुश्किलात का सामना। तरंडा मोहम्मद पनाह में गैस की तवील लोड शेडिंग, जहां गैस आती है वहां भी प्रेशर ना होने के बराबर। एलपीजी और लकड़ियां महंगी, मकीनों ने नोटिस लेने की अपील कर दी। सर्दी में अंडों की मांग बढ़ गई, बहावलपुर में अंडों की कीमतें भी बढ़ने लगी। 10 रोज में अंडों की फी दर्जन कीमत में 20 रुपए का इजाफा, 345 रुपए फी दर्जन फरोख्त जारी। शहरियों ने नोटिस लेने की अपील कर दी। दार मिल्स को सरकारी गंदम का कोटा फ्राहम ना किया जा सका। केहरुर पक्का में मिल्स बंद, आटे की किल्लत पैदा होने का खदशा। मार्केट में आटे की कीमतों में होशरुबा इजाफा, मिल्स मालिकान मार्केट से 4000 रुपए मन गंदम खरीदने पर मजबूर। हुकूमत से फौरी कोटा बहाल करने का मुतालबा। गरीब के लिए छत बनाना दीवाने के ख्वाब के मुतरादिफ, तामीराती सामान की कीमतों में होशरुबा इजाफा। शहरी परेशान, तरंडा में गार्डर 250, टी आयरन 255, सरिया 215 रुपए किलो, सीमेंट की बोरी 1400 रुपए में फरोख्त होने लगी। बहावलपुर के शहरी पीने के लिए साफ पानी से महरूम, शहर के मुख्तलिफ हिस्सों में नल फिल्ट्रेशन प्लांट्स बंद। शहरी सरापा एहतजाज, मुजाहिरीन का कहना था दीगर इलाकों से पानी लाने पर मजबूर हैं। जिम्मेदार हुकाम से अपील है प्लांट्स जल्द फाल किए जाए। रहीम यार खान में मुबैना पुलिस मुकाबला में 5 डाकू हलाक। पुलिस के मुताबिक मुलजिम थाना सदर की हदूद से वारदात करके फरार हो रहे थे। पुलिस ने रोकने की कोशिश की तो मुलजिमान ने फायरिंग कर दी। डाकुओं से कार छीनी गई, नकदी और असलहा बरामद। डीपी इरफान अली समो ने कामयाब कार्रवाई पर पुलिस टीम को शाबाश दी। सरगोदा के इलाका साहिवाल में पुलिस की समाज दुश्मन अनासिर के खिलाफ कार्रवाई। खातून से ज्यादती के मुकदमा में नामजद 2 मुलजिमों को गिरफ्तार कर लिया। डीपीओ मोहम्मद सुहेब अशरफ के मुताबिक वाक़े की तफ्तीश जारी है। तमाम कानूनी पहलुओं का जायजा लिया जा रहा है। मुल्तान पुलिस का जराइम पेशा अनासिर के खिलाफ ऑपरेशन। वारदातों में मुलव्विस 12 गैंग्स के 30 कारिंदे गिरफ्तार। मुलजिमों से 4 करोड़ रुपए से ज्यादा का माले मसरूका बरामद। भारी मिकदार में असलहा भी पकड़ा गया। 127 मुकदमा ट्रेस। मुल्तान में थाना अल्पा की हदूद में शहरी जाली पीर के हाथों लुट गया। पीर अजहर सवाली ने शहरी किस्मत से 2,50,000 रुपए हथिया लिए। पीर ने जादू टूने और कारोबारी बंदिश के बहाने शहरी से पैसे लिए। पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। मुल्तान में कादरपुरा के करीब ट्रैफिक हादसा, मुसाफिर बस मस्जिद से टकरा गई। कंडक्टर जाम भाग, मुतादिद मुसाफिर जख्मी। कुंदिया में मोटरसाइकिल्स में तसादुम, एक शख्स जाम भाग 4 जख्मी। कोटद्दू में कबाड़ खाना की छत गिरने से 2 मजदूर जख्मी। में बनाए जाने वाले मिनी जू की अबतर सूरत-ए-हाल, झील तबाह, घास खुश्क, जगह जगह गंदगी के ढेर, जानवरों की तादाद भी बहुत कम। सैर के लिए चिड़ियाघर का रुख करने वाले शहरी मायूस। सैलाब के दौरान लोगों की इमलाक को नुकसान। बहावलपुर के नवाही इलाका मुबारकपुर में हुकूमत की तरफ से सर्वे, नुकसान लाखों का हुआ मगर इमदाद सिर्फ 75,000 रुपए मिली। बोजा चौटाला के सैलाब मुतासरीन सरापा एहतजाज, सर्वे की शफाफियत पर सवाल उठा दिए। फोर्स की तरफ से शहरी पर मुबैना तशद्दुद का वाक़या। डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर सैयद हसन रजा का नोटिस, इंक्वायरी का हुक्म, कोई इदारा कानून से बालातर नहीं। पैरा फोर्स कानून की पाबंद है, डिप्टी कमिश्नर की गुफ्तगू। गैर मनकूला जायदाद को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के लिए एक्शन। डिप्टी कमिश्नर लोधरा की ज़ेर निगरानी खानवा घलवा में कार्रवाइयां। मजमूई तौर पर 5 किनाल 13 मरले रकबा वागुजार मालिकान के हवाले।
وزیر اعلیٰ پنجاب کا مشن تجاوزات کا مکمل صفایا. خانپور میں انتظامیہ پیرا فورس کوآپریشن. ماڈل ٹاؤن لنک روڈ پر تجاوزات میں اسمار. تاجروں نے تجاوزات کے خاتمہ کے لیے آپریشن کو سراہا. ڈی پی او لیا حسن جاوید بھٹی کا تھانہ فتح پور کا دورہ. حوالات میں موجود ملزمان سے ملاقات کی. ریکارڈ بھی چیک کیا. ٹی ایچ کیو ہسپتال میں خدمت کاؤنٹر کا بھی دورہ کیا. انتظامات تسلی بخش قرار دیے. انجمن تاجران کنڈیا کا انوکھا اور احسن اقدام. سیاسی نمائندگان سے نالا تاجر میدان میں آ گئے. مین بازار بنانے کے لیے چندہ جمع کرنے کی مہم شروع. اپنی مدد آپ کے تحت 10 روپے فی پرچی اکٹھے کیے جانے لگے. ملتان میں گندم کی کاشت. اب کاشت کی گئی گندم کی پیداوار کم ہونے کا امکان. محکمہ زراعت نے 15 دسمبر تک گندم کاشت کرنے کی سفارش کی تھی. سردی میں فصل کو کم پانی لگایا جائے. ماہرین کا مشورہ. زیادہ سے زیادہ درخت لگانے سے آلودگی کا خاتمہ ممکن. جلال پور پیروالا میں شجرکاری جاری. اے سی کی زیر نگرانی 1000 پودے لگائے گئے. عملہ صفائی اور ایم سی کے اہلکاروں نے بھی پودے لگائے. سرگودا کی فروٹ منڈی میں کینو، موسمی اور فروٹر کی بڑی مقدار فروخت کے لیے پہنچ گئی. بارڈر بند ہونے کے باعث ایکسپورٹ مکمل طور پر رک گئی. منڈی میں خریدار کم، مال کی بہتات اور طلب میں کمی سے قیمتیں بھی شدید متاثر. کسان پریشان. روجان اور کردونواح کی زمینوں پر سرسوں کی فصل اپنے جوبن پر آ گئی. کھیتوں میں ہر سو کھلے پھیلے نرم اور نازک پھول دلکش نظاروں کا حسین امتزاج ہیں. سرسوں کی فصل کسانوں کے لیے معاشی آسودگی کی نوید بھی ہے. سردیوں میں گڑ کا استعمال بڑھ جاتا ہے. گڑ چینی کی نسبت صحت کے لیے مفید ہوتا ہے. گڑ سے تیار اشیاء کا ذائقہ بھی منفرد ہوتا ہے. جنوبی پنجاب میں کسان روایتی طریقے سے گڑ بنانے میں مصروف. صادق آباد کا علاقہ احمد پور لمبا میں بیلنے لگ گئے. گاجر کا حلوہ سرد موسم میں بے حد پسند. ملتان کے شہریوں نے دکانوں کا رخ کر لیا. چھٹی کے روز گاجر کا حلوہ کھانے میں مصروف. دکانداروں کے مطابق سردی میں کاروبار اچھا ہوتا ہے. شہریوں کے مطابق حلوہ غذائیت سے بھرپور ہوتا ہے. رابی کلاتھ مارکیٹ ملتان کا چیمبر آف اسمال ٹریڈرز کے ساتھ الحاق کا اعلان. صدر حافظ عمران سجاد اور ان کا پورا پینل چیمبر آف اسمال ٹریڈرز میں شامل. چیئرمین آل پاکستان انجمن تاجران خواجہ شفیق کا کہنا تھا کہ چیمبر آف اسمال ٹریڈرز ہی حقیقی تاجروں کی جماعت ہے. ملتان میں اعلیٰ نسل کی گائے بھینسوں کے تحفظ کے لیے مشترکہ پلیٹ فارم قائم. کسان ڈیری کیٹل فارم ایسوسی ایشن کا آل پاکستان ڈیری اینڈ کیٹل فارم سے الحاق. ایسوسی ایشن کا ملاوٹ شدہ دودھ کے مکمل خاتمے کا عزم. ڈالر پاؤنڈ کے بعد مارکیٹ میں نیا ٹرینڈ. شادی پر نوٹوں کے ساتھ کپڑے بھی نچھاور. ہرون آباد میں شادی پر سوٹ لٹائے گئے. باراتیوں نے نوٹوں کی برسات کے ساتھ ساتھ سوٹ بھی پھینکے. ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل. تاریخ میں پہلی بار پی ایس ایل کا نیو یارک میں روڈ شو. چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ محسن نقوی کی شرکت. شان مسعود، سعود شکیل، سلمان علی آغا بھی تقریب میں شریک. روڈ شو کا مقصد پاکستان سپر لیگ کی تجارتی اہمیت کو اجاگر کرنا ہے. میرا ویژن پی ایس ایل کو نمبر 1 لیگ بنانا ہے. چیئرمین پی سی بی کی گفتگو. اور ملتان میں جاری 21ویں گورنر اسٹیٹ بینک کپ انٹر بینک کرکٹ ٹورنامنٹ کا سیمی فائنل مرحلہ. پہلی سیمی فائنل میں یو پی ایل نے میزان بینک کو 8 وکٹ سے شکست دے دی. دوسرا سیمی فائنل سوموار. فائنل 16 دسمبر کو کھیلا جائے گا.